नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुहतरम मुसलमानों, द दिलहज्जे डेरे मुबारक नदिशपी शुरू दी और ख़ास कर द दिलहज्जे दा डुम्बई नस शपेचे के बिदी दा डेरे मुबारक दी जगह कुरान मजीद के पे अल्लाह कसम पढ़ दे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाई वलयालिन अश्र और कसम ने भी जमाब लशपुद ज़िलहज्जे न उलमाए किराम फरमाई ना लशबिल दी न मुराद हम ज़िलहज्जे ना डुम्बई लशबी दी जको इदा डेर द मुबारक शपी दी अल्लाह तखवफ शपी दी। और उलमाए किराम फरमाई चे जदी फजीलत द रमज़ान मुबारक द आखिरी आशरे पशान दे और उलमा वो च दागी ने ज़्यादा जक पदी हुई अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कसम पड़ दे न चल दुमरा मुबारक ये रदिशपी दी जदी डेर ज़्यादा पताई की मुहतरम जदी तो रुजू डेर ताकीद रागले वही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जदी अल्लाह सुरजो द रुजू डेर एहतिमाम फरमाए और हदीस शरीफ के राजी चिचा जदी यो रुजू नी सना अगता जो यो काय रुजू नी सना और चाची दा अरबी पर रुजू नी सना नदा जो चागत वका रुजू नी सना देर ज़्यादा पताई ने रागले और द इबादत कसरत पे के रागले और खास कर तकबीरात पे के कसरत रागले कि अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द ते देर कसरत पकार दे। और क्या खास कर द यौम अरफी देर पताई लागली द अरफी तरफ दे के आगे तबीर ज़्यादा फजीलत हासिल दे उस खलक पदी कशमकश की अक्सर मलगिरी तपूस हो गई चिदा अरबी रस्म कमी नदाया साबित पका दी चारपता हर यौम पे एतबार सरे कम मन के चिन्ह हम तारीख ज़िलहज्जी बदा अल अरफा न पाकिस्तान के उस कम तारीख ज़िलहज्जी न हम दे आगा बदल तारफ और कि सऊदी की कम नहमी आगा अल तारफ न अख का पताई मदर तहासिली खा जैसे अरबी दरजे ताकीद खुद इबादत को की और खास कर रोजे दागे द रोजे डेर पताई लागली यो हदीस शरीफ के रागली दी तकरीबन 10 रुकान बराबर द रोजे सवाब दी चाचे द अरबी पर रोजे होनी से और दगा जात इबादत पे की कसरत दे सरा मुहतरम देखी यो सो अहम इबादत में दी यो पकी दे हज दे बैतुल्लाह शरीफ अब हाजियान साहिबान तेरी दी अल्लाह रब्बुल तईन ने सही अरकान अदा पूरी तौफीक पर की और अल्लाह वाला हज मकबूल कर दे। बल शर्त के जब कुर्बानी उस कुर्बानी अच्छा पर वाजिब ना नियाज सादत पकार दी न कुर्बानाए द पारावल उसूल शराइत दी लंबेदा च मुसलमानी पकाबिर कुर्बानी निश्ता नंबर 2 जबादी अनाबालिग कुर्बानी निश्ता नंबर 3 जहातिनी बदीवनी बानी कुर्बानी निश्ता और बंदा जे साहिब निसाबी बगरीब फकीर बानी कुर्बानी निश्ता उस निसाब सरे ने निसाब दान पे जन्नत पका दी दियो सुनो यो सोना ने सोने निसाब को सालिसत को ले बंदा 40 पिंजर ना 52 को ले नंबर बल जदे आगा हमारी तिजारत ता कम चीज रावड़े और बागी ता सरकार की नीति ता सर प्राती तेरा खर्चों बनियत तेरावड़ी यदि तुम्हारी तिजारत बंदे नकद पैसे जिन्ना रकम ता सर सोरा दे चागल 52 को लो आगे बल की दान तरसी पैसों तरसी और बंदे जरूरत रजियात सामान आगा सामान चटुल का ये इस्तेमाल न ता कर प्रूती जरूरत रजियात की रिश्ता पे इस्तेमाल के नाराज जदी शिजुनो तो उसको बदी बांधी के अंदर दी निसाब जुड़ी उस अक्सर चा सरा 7.5 तोले सोने न बराबरी चांदी न बराबरी चा सरा की पीसी और सरा लगा सोने लगा चांदी दा जान जरूरत है उसको कड़ी दे पूछ सके दे बदले टुलु कैलकुलेशन की दा टुलु कड़े बना जा मगी चलदी निसाब 52 कोलो चांदा तरह से दो
دې قیمت کې رسیدو تقریبا نسبت یې 1.5 لک روپۍ جوړېږي نو چې دغې ته رسیدو نو په ده باندې قرباني واجب ده دی به قرباني کوي محترمو د قربانۍ ډېر فضایل دي د قربانۍ وینه چې توی شي الله رب العزت د مسلمانانو مغفرت وفرمایي ګناهونه یې معاف کړي او د قربانۍ وینې تویېدو سره الله رحمتونه برکتونه رانازلوي او بل دا چې کوم خلک قرباني وکړي ټول کال به د مصیبتونو بلاګانو نه محفوظ دا د قربانۍ فایدې دي چې د قربانو ارادې وکړو چاله الله وس ورکړی دی او مال پیسې ورسره هر څه برابر دي چې د قربانۍ اراده وکړو بله دا چې قربانۍ به سړی هم کوي او ښځې به هم کوي چې د نصاب والی چې سړی نصاب ته رسېدلی سړی په ځان نه قرباني کوي او چې ښځه رسېدلي ښځې سره کالي پیسې ښځه په ځان نه خپله قرباني کوي دا نه چې د یو کور دپاره به د ټولو یو قرباني کافي ده نه چې کوم هم نصاب ته رسېدلي دي او پیسې ورسره برابرېږي مال هدیې هغې به ځان نه خپله قرباني نیسي چې په دې ځان پوهېږي نو اوس محترمو د قربانۍ ارادې ورسره دي تکبیرات تشریق دا به د 9 تاریخ نه یعنې یوم عرفې نه شروع کېږي د سحر لمونځ نه واخلې چې دغه یو پیرویل الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر ولله الحمد دا په هر نارینه او زنانه په هر انسان باندې چې بالغ دی عاقل دی او مسلمان دی په دې یو پیرویل واجب دي سړي به په اوچت اواز یو ځل وایي او زنانه چې دي هغه به په سپو اواز یو ځل وایي دا ویل واجب دي دا به 9 تاریخ د ذوالحجې نه شروع شي د سحر لمونځ نه در اختر تر 4مې مازدیګره پورې به دا ویلې کېږي چې د دې بیا کوشش کوو زنانو ته خاص کوو او خپله هم د دې اهتمام کوو الله رب العزت دا مختصر خبرې زموږ د ټولو په عمل کې راولي د ذوالحجې د مبارکو ورځو شپو برکات کې الله موږ ټولو ته رانصیب کړي وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین